olsun. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। तो पिछली सारी व्लॉग्स आपको कैसे लगे आज कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर। बाय द वे जो वाजवान वाला वीडियो मैंने अपलोड किया, आप लोगों का बहुत सारा प्यार दिखा, कोई भी लगभग नेगेटिविटी नहीं दिखी, तो तहे दिल से आपका शुक्रिया। अल्लाह ताला आपके नेक आमालों को कबूल फरमाए और आगे आपको तौफीक अता करे कि आप ज्यादा नेक आमाल करें और अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमाए और मेरे सारे गुनाहों को बख्शे आपके साथ साथ और हमें जन्नत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हमारे माँ बापों को सेहत दे, भाई बहनों को सेहत दे, हिदायत दे, ईमान दे और बच्चे बुजुर्गों को सेहत और ईमान दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो अभी मुझे क्या करना है, मैं रेडी हो गई हूँ सुबह, अभी बज गए लगभग 9। तो पहले मैंने सोचा था मैं सिर्फ वेयर करूंगी जिलबाब और स्कर्ट, लेकिन सर्दी है तो मामा ने बोला शॉल भी ओढ़ लो तो गर्मी रहेगी। तो अभी तो अंदर उतनी वो बोलते ना विंड नहीं है ना, अंदर से बस विंड नहीं होगी, लेकिन बाहर बहुत ठंड है। तो मामा ने बोला कि आप शॉल ओढ़ लो और मुझे जाना है श्रीनगर। मुझे अपनी असाइनमेंट सबमिट करनी है, एक ही करना है और मुझे कुछ प्रैक्टिकल की कुछ क्वेरी थी वो सॉल्व करना है। तो मैं वहां चली इंशाअल्लाह ताला। अगर मैं कहीं गई साथ में, क्योंकि जब भी मैं श्रीनगर जाती हूँ ना मैं कुछ ना कुछ एडप्ट कर लेती हूँ, तो अगर मैं कहीं गई तो मैं इंशाअल्लाह ताला वो भी वीडियो में दिखाऊंगी। लेकिन साथ में ये कहूंगी कि जब तक अल्लाह ताला की मर्जी हो मैं कुछ भी नहीं कर सकती, क्योंकि मैंने कभी बहुत टाइम ऐसा प्लान किया कि मैं ये शूट करूंगी, मैं वो शूट करूंगी, मैं यहाँ जाऊंगी, मैं वहां जाऊंगी, मैं रिकॉर्ड करूंगी, लेकिन नहीं हो पाया क्योंकि मैंने चाहा, अल्लाह ताला ने नहीं चाहा। तो मेरे चाहने से कुछ नहीं होगा जब तक अल्लाह ताला ना चाहे, ये याद रखना। इवन कि अगर मेरे सामने 2 वेज है ना, रास्ते हैं, जब तक अल्लाह ताला ना चाहे मैं किसी रास्ते में जा भी नहीं सकती हूँ। अगर मैं दिमागस में थो ना मैं दक्षिण साइड गून, मतलब मैंने फुल दिमाग में रखा, प्लान किया मैं दक्षिण साइड गून, तो मैं पे खोर साइड गून बिकॉज ऑफ सम इमरजेंसी। तो जब तक अल्लाह ताला ना चाहे, मैंने तो रखा था ना दिमाग में कि मैं दक्षिण साइड गून, लेकिन अपन उसमें खोर साइड है। देखो कुछ ऐसे वेज होते हैं ना जहां पर अल्लाह ताला ने आपको क्या रखा है ना, मतलब क़यामत तक डील दी है सही और गलत में चूज करने के लिए। वहां आपका दिमाग क्या, वो अल्लाह ताला की मर्जी है, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको डील दी है, वहां आप खुद ही चूज कर लो। लेकिन कभी कभी आप प्लान करते हैं ना, बात गज बही पत कर बहु पत खम बही पत भी हम होते पत कर बहु रिकॉर्ड पत कर भी रिकॉर्ड, लेकिन वहां पे गलत और सही नहीं होता है। वहां पे आपने कुछ प्लान किया होता है, हाँ, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और मंजूर होता है। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ, दैट्स वाई मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रही हूँ। तो चल रहा है, जो भी होगा इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा, बाकी जुड़े रहे। तो इसके बाद लगभग 2:30 बज गए थे और मैं निकल गई, 2 से 2:30 बज गए थे और मैं निकल गई। और थोड़ा सा टाइम लग गया क्योंकि मैं कुछ डॉक्यूमेंट्स भूल जाती हूँ ना, मुझे एडमिट कार्ड असाइनमेंट के साथ रखना था। स्टिल मेरी याददाश्त इतनी कम है, मैं भूल गई थी, तो अंदर बाहर करना। तो आप लोगों का सवाल रहता है कि आप किसके साथ हो, तो ये कुछ अजीब सा क्वेश्चन है जो कि बार मुझे आया है और मैंने सोचा चलो आज इसको जवाब देते हैं। तो मैं किसी एक के साथ ही नहीं होती हूँ, कभी मेरी मामा साथ होती है, कभी भाई साथ होते हैं, कभी कजन साथ होती है, लड़की आई मीन टू से, तो कभी मेरी फ्रेंड साथ होती है, तो कभी वह शेरत अच्छा फियांसे सत। तो मैं कुछ झूठ नहीं बोलूंगी, मैं सब कुछ मतलब सच कह रही हूँ। तो ऐसा कुछ होता है।
تو آپ لوگ مجھے اس اندازے سے بات کہتے ہو نا جیسے میں نے کچھ غلط کیا، تو یہ سمجھ لینا کہ اگر میں آپ لوگوں سے کچھ کہتی ہوں نا، وہ عمل پہلے میں خود کرتی ہوں، پھر آپ لوگوں کو بولتی ہوں، اپنی چھوٹی بہنوں کو بولتی ہوں، جو میرے برابر کی ہے ان کو بولتی ہوں، جو مجھ سے بڑی ہے ان کو بولتی ہوں۔ تو جو میں نے زندگی میں دیکھا ہوتا ہے نا، وہ میں نے خود محسوس کیا ہوتا ہے۔ یا کبھی کیا ہوتا ہے نا، آپ اپنے ماحول میں کچھ غلط دیکھتے ہو، اس کو محسوس کرتے ہو، پھر کسی کو سجیسٹ کرتے ہو، یا اپنے دین کو جان کے پھر کسی کو سجیسٹ کرتے ہو۔ تو حرام حرام ہے۔ ہم کسی نامحرم کو کچھ اپنے دل کی تسلی کے لیے اسے محرم تو قرار نہیں دے سکتے ہیں نا۔ آپ خود سے یہ سوال کریں، سوچے کہ ہماری اسی حالت میں موت آئی، سوچے جس تصور تو کرے، اور کل کو جو ہی قبر کا عذاب آپ پہ سٹارٹ ہو گیا، کیونکہ ہم تو حرام میں آ گئے نا۔ بہت سارے علماء اس چیز کو قرار دیتے ہیں، جو لوگ حرام ریلیشن شپ میں ہیں وہ کفر کی حالت میں مر گئے۔ سمجھتے ہو نا کفر کیا ہوتا ہے؟ تو وہ کفر کی حالت میں مر گئے، کیونکہ یہ غلط چیز ہے۔ آپ ایک نامحرم کے ساتھ تھے اور اسی حالت میں مر گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخشے، پچھلے سارے گناہوں کو بخشے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے۔ تو جو انسان آپ کو اس دنیا میں دکھاتا ہے نا، وہ دکھاوا ہوتا ہے، دکھاتا ہے کہ میں تم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، یہ پتہ نہیں کیا کیا کہتا ہے۔ جو ہی آپ کا قبر کا عذاب سٹارٹ ہو گیا، آپ کو وہ بچانے آئے گا نہیں۔ ایک تو بچانے نہیں آئے گا، پہلی بات، دوسری اس کی وجہ سے آپ کو عذاب ہوگا۔ اب میں کہوں گی یہ کیسے سب کچھ ختم ہو سکتا ہے؟ یہ ختم ہو سکتا ہے اگر اس کو آپ سے محبت ہے، آپ کو اس سے محبت ہے، تو نکاح کیوں نہیں؟ آپ کوئی کہتا ہے کہ میں چھوٹا ہوں، سپوز کوئی 10th کی ایج کا ہے، بولے گا میں چھوٹا ہوں، میں کیسے شادی کر سکتا ہوں؟ اگر بھائی تو شادی نہیں کر سکتا ہے تو حرام میں کیوں آ رہا ہے؟ تو حرام کس چیز میں ہے؟ اگر تم میں طاقت نہیں ہے نکاح کرنے کی، تو حرام آنے میں کون سی تمہیں طاقت آگے کر رہی ہے؟ یہ اپنے آپ سے پوچھنا۔ اور میں ان بہنوں سے کہہ رہی ہوں، کون سی طاقت آپ کو اس حرام میں رہنے دے رہی ہے؟ آدھوں کا تو الگ ہی مسئلہ ہے، آدھے تو کہتے ہیں کہ ہمیں ریلیشن شپ نہیں ہے، بس فرینڈس ہے۔ ارے یہ سو کالڈ فرینڈ ہے، جو ہی کل کو اللہ تعالیٰ آپ کو روز محشر میں کھڑا کرے گا تو کون سے جواب دو گے؟ ابھی تو وقت ہے نا، توبہ کر لو۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کے توبہ کے دروازے ابھی کھلے ہیں، ایک وقت آئے گا نا، قیامت کی نشانی ہے کہ توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے، پھر کوئی انسان توبہ کر لے توبہ قبول نہیں ہوگا۔ اور اب کوئی بولے گا ابھی قیامت نہیں آئے گی، ابھی بہت ساری نشانیاں نہیں ہوئی ہیں، جیسے ایک بڑے جانور کا زمین میں نمودار ہونا، جیسے دجال کا آنا، مطلب بڑی بڑی نشانیاں میں کہہ رہی ہوں، جیسے حضرت عیسیٰ کا آنا، عیسیٰ علیہ السلام کا آنا، بڑی بڑی نشانی، امام مہدی کا آنا، بڑی بڑی نشانیاں میں کہہ رہی ہوں۔ میں بھی مجھے بولنے میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن آپ سمجھ لو، آپ کو پتہ ہے نا، آپ سمجھ لو۔ تو اگر ایسا حال ہو گیا تو کیا ہوگا ہمارا؟ تو آپ لوگ سمجھو گے، تو جب یہ ساری نشانیاں ہو جائے گی تو تبھی ہم توبہ کریں گے۔ ارے اگر موت آ گئی تو اس وقت تک کہاں ہمیں لے جائے گی؟ سنو، مجھے ابھی موت آ گئی، سپوز مجھے ابھی موت آ گئی، میں اپنی زندگی میں یہ سوچتی رہی کہ ابھی تو بہت وقت ہے، ابھی تو قیامت میں آنے میں بہت سارا وقت ہے، تو مجھے کہاں پتہ ہے کہ وقت کب آئے گا؟ تو موت آ گئی، تو یہ بات سمجھ لو پلیز، ریکویسٹ ہے۔ اوکے، تو میں پہنچ گئی ہوں گھر، ابھی بج گئے 4:10، لیکن کہنا کچھ یوں ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ دن کب چلا جاتا ہے، جیسے وہ ہوتا ہے نا، دن چھوٹے جیسے ہو گئے ہیں۔ اور کہنا یہ بھی تھا کہ جو میں نے سوچا تھا وہ نہیں ہوا، اور جو میں نے پہلے ہی بولا تھا آج اللہ تعالیٰ نے پھر سے آزمایا، جو سوچا تھا وہ نہیں ہوا۔ اسٹل میں نے کچھ کلپس اٹھائی ہے، میں وہ ایڈ کروں گی، لیکن سوچا میں نے کیا تھا وہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ تو سوچا میں نے تھا کہ میں درگاہ جاؤں، کیونکہ آج آٹم کا موسم ہے،
तो कहना कुछ यूं है, जो मैंने सोचा था वो नहीं हो गया, जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों से सुबह डिस्कस किया था नहीं हो पाया। तो सोचा क्या था, सोचा यूं था कि मैं दरगाह जाऊंगी, क्योंकि आज का मौसम बहुत अच्छा है ना, पत्तों का खूबसूरत सा नजारा। मैंने सोचा था मैं कुछ रिकॉर्ड करूंगी, लेकिन हुआ यूं कि जो ही मैं इग्नो सेंटर पहुंच गई, वहां उनका एग्जाम चल रहा था, मुझे असाइनमेंट सबमिट करना था, दूसरा मुझे प्रैक्टिकल की कुछ क्वेरी थी जो मैंने सुबह ही आप लोगों से बात की थी वो डिस्कस करनी थी, लेकिन मुझे सर का वेट करना था, जिससे वक्त का पता ही नहीं चला। लगभग 2 बजे मेरा काम फिनिश हो गया वहां से। तो उसके बाद मुझे मुनासिब नहीं लगा वहां जाना, मतलब दरगाह जाना, क्योंकि वक्त कम था, घर वापस भी पहुंचना था। तो मैंने लाल चौक में कुछ क्लिप्स उठाए, मैं वो इंशाल्लाह ताला वीडियो में ऐड करूंगी। लेकिन वो बोलते हैं ना, जब अल्लाह को कुछ मंजूर होता है तो वही होता है, होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। कहने का मतलब कुछ यूं था। तो इसी के साथ करती हूँ मैं इस वीडियो का एंड, क्योंकि अभी बज गए हैं 4:10, जो कि बहुत ही लेट हो गया। और मैं कुछ खा लेती हूँ, खा तो मैंने लिया ना, लेकिन अभी फिर से थोड़ी थोड़ी भूख लग रही है, तो मैं कुछ खा लेती हूँ और वीडियो को कर लेती हूँ एंड। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखोगे। बाकी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।